अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आप सबको सलामत रखे, आप सबकी सारी परेशानियों को दूर अता फरमाए। तो नाजरीन किराम, आज का वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आपको तहज्जुद की नमाज के बाद में या तहज्जुद की नमाज के वक्त में अगर जो बंदा अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि का विर्द करता है तो उसके साथ क्या होता है। भी आपने थंबनेल पर भी देखा होगा कि तहज्जुद के बाद में जो है अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से बंदे को क्या मिलता है, बंदे को क्या नसीब होता है, अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को क्या अता फरमाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी बात बताने वाला हूं। गुजारिश करता हूं कि वीडियो को पूरा एंड तक देखें। वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। चैनल में नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो नाज़रीन इकराम, ये जो अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, इसकी बहुत बड़ी फजीलत आई है। जी हाँ मेरे भाइयों, जो भी इस विर्द को पढ़ता है, इसको जो है पढ़ता रहता है, हमेशा पढ़ता रहता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को क्या क्या अता फरमाता है। आप वीडियो के साथ बने रहें, सुनते रहें। नाजरीन, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, ये ऐसी तस्बीह है कि अगर आप इस तस्बीह को पढ़ते हैं, अगर आपका दिल बेचैन हो रहा है, आपका दिल घबरा रहा है, तो आप इस तस्बीह को जरूर पढ़ा करें। इस तस्बीह के पढ़ने से आपका दिल बेचैन होना बंद हो जाएगा, घबराहट है, घबराहट होना बंद हो जाएगा। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, बहुत ही बेहतरीन लाजवाब तस्बीह जो मैं आप तक पहुंचा रहा हूं, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। इस तस्बीह का एक वजीफा भी मैं आपको बताऊंगा, और आपको करना कब है? तहज्जुद की नमाज के बाद में आपको इस वजीफे को करना है। आप जिस मकसद के लिए पढ़ेंगे, अल्लाह तबारक व तआला उस मकसद में जरूर आपको कामयाबी अता फरमाएगा। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, अल्लाह तबारक व तआला के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि इस तस्बीह को पढ़ने वाला बंदा अल्लाह तबारक व तआला से जो कुछ मांगता है, अल्लाह तबारक व तआला उस बंदे को अता फरमाता है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, तो ये अस्तगफिरुल्लाह जो तस्बीह है ना, इस तस्बीह को हालांकि आप दिन में किसी भी वक्त पढ़ें, उठते बैठते चलते फिरते हर वक्त आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आज मैं आपको जो बताऊंगा इस तस्बीह को पढ़ने का तरीका और इसका वजीफा, वो तहज्जुद की नमाज के बाद का है। तहज्जुद की नमाज के बाद अगर आप इस तस्बीह को पढ़ते हैं तो किताबों में आता है कि 101 मरतबा अगर आप तहज्जुद की नमाज के बाद इस तस्बीह को पढ़ लिए, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, तो अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर मुराद को पूरा फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला आपकी हर ख्वाहिशात को पूरा फरमाएगा। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में जो आप मांगोगे, अल्लाह तबारक व तआला आपको अता फरमाएगा। आप हमारे एक व्यूअर से जो है कमेंट से करते हैं कि हजरत हमारे लिए जो है दुआ कीजिए कि हम एग्जाम में अच्छा नंबर लाएं, एग्जाम में पास हो जाएं, हमारी नौकरी हो जाए। तो नाजरीन, आप एक वजीफा आज मैं आपको बता रहा हूं, और ये वजीफा जो है करने के बाद अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करें, इंशाअल्लाह आपको नंबर भी अच्छा मिलेगा। और यकीन रखिए तो अल्लाह तबारक व तआला आपको जो है बेहतरीन जॉब अता फरमाएगा। जी हाँ मेरे भाइयों, मेरी माँ बहनों, तो आइए मैं आपको बताता हुआ चलूं कि तहज्जुद की नमाज के वक्त उठना है। और तहज्जुद की नमाज कम से कम 2 रकात, ज्यादा से ज्यादा 12 रकात, 8 रकात भी साबित है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। तो आप चाहें तो 8 रकात भी तहज्जुद की नमाज अदा कर सकते हैं। तहज्जुद की नमाज अदा करने के बाद में जो है, और तहज्जुद की नमाज का पूरा तरीका, मुकम्मल तरीका इस चैनल पर मैं वीडियो अपलोड कर चुका हूं, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो तहज्जुद की नमाज अदा करें, नियत करें। नियत सबसे बड़ी चीज है, नियत जरूरी है। आप अगर दिल में नियत नहीं करेंगे तो आपकी तहज्जुद की नमाज नहीं होगी। रात में जब आप सोते हैं, किताबों में आता है कि रात में जब सोएं तो वजू बनाकर सोएं। जी हाँ मेरे भाइयों, वजू बना लें, खुदा की बारगाह में जो है सच्ची तौबा करके सोएं, क्योंकि रात में जो हम सोते हैं, कुल्लु नफ्सिन जायकातुल मौत, मौत का कोई भरोसा नहीं कब आ जाएगा, कब हमें मौत का मजा चखना है। इसलिए हमेशा रात में वजू बनाकर सोएं, उसके बाद में जो है अल्लाह पाक की बारगाह में तौबा करके सोएं, कलमा पढ़कर सोएं। क्या पता दिन में हमारी आंख खुले या ना खुले, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं। तो वजू बना लें और नियत कर लें। नियत जरूर करें कि अल्लाह पाक हमें तहज्जुद की नमाज पढ़नी है, तहज्जुद की नमाज के वक्त उठना है, हमें तहज्जुद की नमाज अदा करनी है। आप नियत करके सोएंगे ना, और अगर किसी भी तरीके से अगर आपकी आंख ना खुली
تو یاد رکھیے آپ نے نیت کر کے سویا ہے تہجد کی نماز کے وقت اٹھیں گے، نماز ادا کریں گے، اور آپ کی آنکھ نہیں کھلی، پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو تہجد کی نماز کے برابر ثواب عطا فرمائے گا، کیونکہ آپ نے نیت کر کے سویا ہے۔ آنکھ نہیں کھلی وہ الگ بات ہے، آپ نے نیت تو کر لیا ہے۔ اسی لیے میں کہتا ہوں کہ نیت بہت بڑی چیز ہے۔ نیت کریں، نیت کرنے کے بعد 2 رکعت کی نیت کریں، تہجد کی نماز ادا کریں۔ جو بھی سورت مبارکہ آپ کو یاد ہے آپ سورت مبارکہ پڑھ کر جو ہے تہجد کی نماز ادا کریں۔ 2 رکعت، 4 رکعت، 6 رکعت، 8 رکعت، جتنا آپ کو مرضی ہے، وقت آپ کے پاس ہے تو آپ 8 رکعت بھی پڑھیں، 10 رکعت بھی پڑھیں، آخر میں جا کر 12 رکعت تک آپ نماز پڑھ سکتے ہیں تہجد کی۔ تہجد کی نماز آپ نے ادا کر لیا، پھر اسی جگہ پر آپ بیٹھے رہیں، اور بیٹھنے کے بعد میں جو ہے آپ کو جو ہے 21 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ 21 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، جو بھی درود پاک یاد ہے آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن جو نماز میں درود ابراہیم پڑھا جاتا ہے وہ اگر آپ پڑھیں تو بہتر ہے۔ ایک بار میں آپ کو پڑھ کے بھی بتا دیتا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ درود پاک اگر آپ 21 بار پڑھتے ہیں تو بہتر ہے، جو نماز میں پڑھا جاتا ہے۔ اور نہیں یاد ہے تو جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہے، سب سے چھوٹا درود پاک صلی اللہ علی محمد، یہ بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی درود پاک ہے، آپ پڑھ سکتے ہیں۔ تو 11 بار یا 21 بار آپ جو ہے درود پاک پڑھ لیں۔ درود پاک آپ نے پڑھ لیا، پھر اس کے بعد جو ہے اسی تسبیح کو، یعنی کہ یہ ذکر آپ کو کرنا ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ ناظرین 313 مرتبہ آپ اس تسبیح کو پڑھیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ۔ اللہ کی طرف آپ رجوع ہو جائیں، اور اس کا ترجمہ بھی یہی ہے کہ میں ہر ایک گناہ سے توبہ کرتا ہوں اور میں اللہ کی طرف رجوع ہوتا ہوں۔ ناظرین جب آپ گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، حدیث میں آتا ہے، اللہ کے نبی سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو اپنے پچھلے گناہوں سے توبہ کرتا ہے وہ ایسا ہے، آقا فرماتے ہیں کہ وہ ایسا ہے کہ جو کہ آج ہی وہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے۔ تو ناظرین ذرا سوچیں کہ جو بچہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اس کا کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے، وہ بے گناہ ہوتا ہے۔ تو اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں کہ جب بندہ اللہ پاک کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے تو وہ ایسا ہو جاتا ہے کہ جیسے کہ ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے، یعنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو، اگرچہ سمندر کے جھانک کے برابر گناہ کیوں نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو ناظرین توبہ بڑی چیز ہے۔ تو یہ جو میں آپ کو تسبیح بتا رہا ہوں یہ توبہ کی تسبیح ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 313 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اور پھر آخر میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک 21 بار پڑھ لینا ہے۔ درود ابراہیم پڑھیں تو بہتر ہے، جو میں نے شروع میں بھی بتایا۔ تو درود ابراہیم 21 بار پڑھیں، پھر اللہ پاک کی بارگاہ میں آپ دعا کریں۔ تو ناظرین یہ عمل، یہ وظیفہ جو ہے آپ چاہیں تو دن میں بھی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، دن میں بھی کسی وقت، فجر کی نماز کے بعد، ظہر کی نماز کے بعد، عصر کی نماز کے بعد، مغرب کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد، جب چاہیں آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ لیکن تہجد کے وقت میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ تہجد کے وقت اللہ تبارک و تعالی بندے کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اپنی شان کے مطابق جو ہے آسمان دنیا پر، پہلے آسمان پر جو ہے آتا ہے، اور آ کر جو ہے اپنے بندوں سے کہتا ہے کہ ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، جو بھی بندہ مجھ سے مانگے گا میں اس بندے کو عطا کروں گا۔ تو ناظرین آپ کی جو مشکلات ہیں، ہم سب کی جو مشکل ہے، بتاؤ اللہ کی رحمت سے بڑی ہے؟ نہیں میرے بھائیو، اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے۔ اللہ پر یقین رکھیں، ہماری آپ کی مشکل چھوٹی سی ہے اللہ کے نزدیک، یہ سب مشکل اللہ کے نزدیک کچھ بھی نہیں ہے۔ جی ہاں میرے بھائیوں، میری ماں بہنوں، ہم اپنی مشکل کو اللہ کی بارگاہ میں رکھیں۔ اے اللہ، تو ہی مشکل دینے والا ہے، تو ہی مشکل سے نکالنے والا ہے۔ جب اس طریقے سے اللہ پاک کی بارگاہ میں ہم دعا کریں گے تو یقیناً میرے بھائیوں اللہ پاک ہماری آپ کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ جو بھائی ایگزام وغیرہ دے رہے ہیں اور وہ چاہتا ہے کہ ہمیں اچھا سے اچھا نمبر ملے، تو ایک دن کم سے کم تہجد کے وقت اس وظیفے کو کر لیں، انشاءاللہ یقین کے ساتھ کریں، اچھا نمبر بھی آئے گا۔ اور آپ کی جو سوچ اور آپ کی جو سمجھ ہے نا
کہ ہمیں نوکری مل جائے تو انشاءاللہ 3 دن اس وظیفے کو کریں، اللہ پاک کی ذات پر یقین رکھیں، اللہ پاک بہترین جو ہے نوکری عطا فرمائے گا۔ آپ جس مقصد کے لیے اس وظیفے کو کرتے ہیں اللہ پاک اس مقصد میں ضرور کامیابی عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین، بہت بہترین تصویر میں آپ تک پہنچایا ہوں، بس آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو جو ہے ثواب کی نیت سے لوگوں تک شیئر کریں، چینل میں نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔